आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। अंजुम साहब मुंबई से, मेरी बेटी की शादी को 2 साल हो गए हैं। ये मुझे मुंबई और बम्बई का फ़र्क आज तक समझ में नहीं आया। कब कुछ लोग मीम से लिखते हैं, कुछ बे से लिखते हैं, क्या ये। अब हमने खुला ले लिया क्योंकि इसका शौहर शराब और जिना का आदी है। 1 साल से बेटी हमारे साथ है। बच्चे की पैदाइश का सारा खर्चा भी हमने उठाया है। अब इसके ससुराल वालों ने 5 लाख रुपए दिए हैं बच्चे के खर्चे के लिए। क्या इस पैसे से मेरी बेटी अपने ऊपर कुछ खर्च कर सकती है या बच्चे ही पर खर्च कर सकते हैं? देखें, ससुराल वालों ने इद्दत का जो खर्चा, जो ससुराल वालों पर लाजिम था कि जब खुला हुई है तो इद्दत का खर्चा, अगर वो खुला में ये एग्रीमेंट हुआ था कि अच्छा खुला, पहले तो ये देख लें कि शरई तौर पे खुला सही हुआ भी है कि नहीं हुआ। क्यों अदालतों के खुले, आपने तो ली भी इंडिया की अदालत से खुला लिया है, तो जाके किसी मुफ्ती से, वहाँ दारुल देवबंद है, मज़ाहिर उलूम वगैरह जाके या किसी रिलायबल इदारे से फतवा लें कि ये खुला सही हुआ भी है कि नहीं। अगर नहीं हुआ तो फिर शरई तरीके से खुला की कोशिश करें। और अगर खुला सही हो गया है तो फिर उसकी इद्दत जो है 3 मेंसेस इद्दत है। इख्तलाफी मसला है, बाज़ उलमा के नज़दीक 1 मेंसेस है, एक बाज़ के नज़दीक 3 मेंसेस है खुला की सूरत में। तो अहनाफ के यहाँ, हमारे यहाँ 3 मेंसेस ही हैं, क्योंकि वो भी बहरहाल है तलाक़ बाइन ही, खुला भी। तो तलाक़ के बारे में कुरान ने, बहरहाल इसमें इख्तलाफी मसला भी, मैं उसमें डेप्थ में नहीं जा रहा। अहनाफ के यहाँ 3 मेंसेस ही हैं खुला में। तो खुला की इद्दत का जो खर्चा है, अगर वो खुला के एग्रीमेंट में माफ़ ना कराया गया हो तो बहरहाल वो शौहर के ज़िम्मे, वो खर्चा आप इद्दत का ले सकती हैं और शौहर से फिर बच्ची के अलग से पैसे मांग सकती हैं। और अगर वो खर्चा शौहर ने दे दिया है तो फिर बच्ची के जो पैसे हैं वो बच्ची ही पे खर्च करने पड़ेंगे। अलबत्ता माँ का अगर कोई ज़रिया रोज़गार नहीं है, ज़रिया आमदन नहीं है, तो फिर वो उसमें से अपनी ज़रूरत के बकदर पैसे भी रख सकती है, क्योंकि वो भी बच्ची ही को पाल रही है ना, तो पालने का भी, दूध पिला रही है उसको, तो उसकी उजरत बहरहाल शौहर के ज़िम्मे लाजिम है अगर फीड करा रही है बच्चे को। पूरी डिटेल आप किसी करीबी वहाँ दारुल इफ्ता से मालूमात लेके ना उनसे फतवा ले लें, तो वो आपको ज़्यादा, क्योंकि पूरे हालात जब सामने आएंगे, लड़की गरीब है, नहीं है, क्या है, कितना खर्चा ले सकती है, कितना नहीं ले सकती, पूरी डिटेल वो माली हैसियत से पता चलेगी। सुल्तान अहमद कराची से, मेरी बीवी अपने मैके चली गई, 5 साल हो गए, मगर मैं खर्चा देता रहता हूँ। अब तलाक किस तरह दी जाए? तलाक देने का तरीक़ा बता दें। भाई, तलाक कोई अच्छा काम नहीं है, ना दें तलाक, सुलह सफाई की कोशिश करें। बहरहाल अगर वो तलाक मांग रहे हैं या आपने देने का इरादा कर ही लिया है पक्का, तो तलाक देने का शरई तरीक़ा ये है कि जब औरत हैज़ से पाक हो जाए, पाकी के अय्याम चल रहे हों, तो बीवी से हमबिस्तरी ना की जाए और उसको 1 तलाक दे दी जाए बस। तो आपकी बीवी तो वैसे ही 5 साल से दूर है, तो अगर आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकी के अय्याम चल रहे हैं तो ठीक है। अगर ये अंदाज़ा नहीं लगा सकते तो फिर खुद ये एक अंदाज़ा लगाएं कि ये पाकी के अय्याम होंगे नहीं होंगे, तो उन पाकी के अय्याम में आप 1 तलाक भेज दें बस। तो बस 3 मेंसेस जब गुजरेंगे तो निकाह खुद बहुत ख़त्म हो जाएगा। ये शरई तरीक़ा है तलाक देने का। मेरी दादी कुरान पढ़ती हैं मगर मखारिज सही से अदा नहीं करती, क्या इस तरह पढ़ना जायज़ है? दादी को मत छेड़ें, जैसे चल रही हैं उनको चलने दें, अल्लाह कबूल करने वाला है। हम यूएसए से उम्रा करने जा रहे हैं, सफ़र 12 घंटे का है, बच्चे भी साथ हैं। जद्दा में हमारे जानने वाले हैं, इनके घर जाकर इहराम बांध लें तो ये जायज़ है? सबसे अफजल तो यही है कि यूएसए से आप मक्का की नीयत से निकलें। बेशक जद्दा में आपका स्टे हो, लेकिन आप नीयत करें मक्का की, और फिर आप यूएसए में ये इहराम बांधें और लब्बैक कह के इहराम में आ जाएं। क्योंकि जितना ज़्यादा टाइम इहराम की हालत में गुजरता है, इंसान को अल्लाह ताला को इंसान बहुत ज़्यादा महबूब होता है। लेकिन बहरहाल इसमें परेशानी तो है। तो दूसरा दर्जा फिर ये है कि अपने घर से इहराम ना बांधें, यानी चादर तो ओढ़ लें एयरपोर्ट पे ही या जहाज़ में ओढ़ लें 2 चादरें, लेकिन इहराम की नीयत ना करें। तो जब जद्दा के करीब जहाज़ पहुंचता है तो अनाउंसमेंट होती है कि हम मीक़ात से गुजरने वाले हैं, तो उस वक्त लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कह के इहराम की नीयत कर लें। ये दूसरा तरीक़ा है। तीसरा तरीक़ा फिर ये है कि जो बहुत ही यानी आसान तरीक़ा है लेकिन उसमें सवाब कम है। वो तरीक़ा ये है कि आप नीयत मक्का जाने की करें ही नहीं। आप नीयत ये करें, हम जद्दा जा रहे हैं, हम जद्दा किसी से मिलने जा रहे हैं, या जद्दा देखने जा रहे हैं, या जद्दा में ठहरने जा रहे हैं, तो जद्दा की नीयत करें आप। फिर जब जद्दा पहुंच जाएं तो फिर आप, जब आपकी मक्का जाने की नीयत हो तो फिर उस वक्त आप इहराम बांध लें हरम से पहले पहले। तो ये तीसरा तरीका भी जायज़ है। तो आपने अगर इस पर अमल करना है तो फिर आप ये करें कि आप
ان کے گھر جا کر احرام باندھ لیں تو یہ جائز ہے، لیکن پھر نیت آپ جدہ جانے کی کریں، ابھی مکہ جانے کی اس سفر میں آپ نیت یہ کریں فی الحال ہم جدہ جا رہے ہیں۔ میں اپنی سالی سے محبت کرتا ہوں اور میری بیوی اور میری سالی کی والدہ ایک ہیں۔ سالی کی والدہ اور بیوی کی والدہ ایک ہیں تو ظاہر ہے ایسا ہی ہوتا ہے، یہ کوئی نیا، اچھا والد الگ الگ ہیں۔ کیا میں اپنی سالی سے نکاح کر سکتا ہوں؟ نہیں کر سکتے، اور سالی کو چاہیے ایسے سالے سے پردہ کریں، سالے سے۔ اور بیوی، یہ بے پردگی کے عذاب ہیں میرے بھائی۔ اسلام میں سالی پر پردہ فرض ہے کہ بہنوئی سے پردہ کرے۔ یہ بہت گھر خراب ہوئے اس چکر میں، سالی سے عشق ہو گیا، بیوی اچھی نہیں لگ رہی، وہ اچھی لگ رہی ہے اس کی بہن۔ سب کی شکلیں تو ایک جیسی نہیں ہوتی، کبھی اپنی بیوی خوبصورت ہوتی، کبھی سالی زیادہ خوبصورت ہوتی ہے، اور کبھی سالی خوبصورت ہوتی ہے، اپنی بیوی خشک سالی ہوتی ہے، وہ یعنی ایسا لگتا ہے قحط میں بیچاری مبتلا ہے، تو خشک سالی قحط کو کہتے ہیں۔ تو اس لیے یہ اسلام نے پردے کا حکم دیا۔ کچھ بھابھیوں پہ پاگل ہو رہے ہوتے ہیں، عاشق ہو جاتے ہیں، اسلام میں پردے کا نظام ہے، تو سالی کو چاہیے کہ بہنوئی سے پردہ کرے، بہنوں کے گھر خراب ہوتے ہیں اس طریقے سے۔ تو اس لیے آپ کو پسند ہے تو آپ دماغ ہٹا دیں وہاں سے، آپ کا اس سے نکاح نہیں ہو سکتا، ورنہ گناہگار ہوں گے آپ۔ میں ایک لڑکی کو پسند کرتا ہوں اور وہ میرے سے آدھی عمر کی ہے، اور وہ لڑکی مجھ سے پہلے کسی اور کو، آج کل سوسائٹی میں یہ چل رہا ہے بھائی، اور وہ مجھ سے پہلے کسی اور کو پسند کرتی تھی۔ یہ سارے بے پردگی اور کالج میں کو ایجوکیشن کے نقصانات ہیں۔ شادی ہوتی ہے تو اس کا چکر کسی اور سے، اس کا چکر پہلے کسی اور سے چل رہا تھا، تھوڑا سا چپکلش ہوتی ہے نا تو اس کو اپنی والی پرانی والی یاد آتی ہے، اس کو اپنا پرانا والا یاد آتا ہے، پھر ان کے ریلیشن ہوتے ہیں۔ ایک بیڑا غرق کر کے رکھ دیا یہ کو ایجوکیشن نے اور بے پردگی نے۔ تو یہ دیکھ لو اس کے عذاب۔ دوبارہ پڑھتا ہوں سوال۔ میں ایک لڑکی کو پسند کرتا ہوں اور وہ میرے سے آدھی عمر کی ہے، وہ لڑکی مجھ سے پہلے کسی اور کو پسند کرتی تھی۔ جس کو پسند کرتی تھی نا وہ اس سے پہلے کسی اور کو پسند کرتا ہوگا، اچھا، لیکن اب اس نے اسے چھوڑ دیا اور میری بیوی کا بھی 4 سال پہلے انتقال ہو گیا، تو کیا میں اس لڑکی سے نکاح کر سکتا ہوں جبکہ وہ پہلے کسی اور کو پسند کرتی تھی؟ آپ بھی تو کسی اور کو پسند کرتے تھے، تو جو سوسائٹی میں چلی وہ شریعت میں جائز ہے، آپ جس سے چاہے نکاح کریں، جو بھی نامحرم ہے، چاہے وہ کسی کو پسند کرتی تھی یا نہیں کرتی تھی، لیکن مشورہ میں نہیں دے سکتا اتنی جلدی، مجھے کیا پتا کتنا اس کو بھولی ہے کتنا نہیں بھولی ہے، وہ آپ کا ہیڈک ہے۔ شریعت میں بہرحال جائز ہے نکاح کرنا۔ پاک دامن لڑکیوں سے نکاح کیا کرو جو شوہر ہی کو پسند کرتی ہوں، بس اس سے پہلے ان کو پسند کرنے کا چانس ہی نہ ملا ہو۔ قضا نمازیں کون سے وقت پر ادا کی جائیں؟ 3 اوقات ایسے ہیں جس میں قضا نمازیں ادا نہیں کر سکتے۔ ایک سورج نکلتے ہوئے، ایک سورج جب بالکل زوال کا وقت ہوتا ہے، آپ کی کھوپڑی شریف پہ ہوتا ہے سورج، اور ایک سورج کے غروب ہوتے ہوئے، یعنی غروب سے 15-20 منٹ پہلے تک۔ باقی تمام اوقات میں آپ قضا نماز پڑھ سکتے ہیں، فجر کے بعد بھی، عصر کے بعد بھی قضا پڑھ سکتے ہیں۔ قرآن خوالی کی جلیبی کھانا کیسا ہے؟ اگر جلیبی کھا لی تو قرآن پڑھنے کا ثواب نہیں ملے گا کیا؟ میں نے بہت جلیبیاں کھائی ہیں اپنے محلے میں، کیونکہ جیسے ہی کراچی کے حالات خراب ہوتے تھے، ہماری مسجد کے امام سارے محلے کے بچوں کو بلاتے تھے، آ جاؤ قرآن خوانی ہوگی تاکہ کراچی کے حالات ٹھیک ہو جائیں، اور پھر اس کے بعد گرم گرم جلیبی ملتی تھی، تو سارے محلے کے بچے جاتے تھے، اور ایسی مزے کی گرم جلیبیاں ہوتی تھیں، اب تک یاد آتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ بہرحال قرآن خوانی کا پوچھیں کہ یہ ٹھیک بھی ہے یا نہیں ہے، تو رقیہ کے طور پہ تو قرآن خوانی جائز ہے، کیونکہ رقیہ کا تعلق ہے دم وغیرہ سے، تو اس کے لیے قرآن و سنت سے ثبوت کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اگر آپ نے رقیہ کیا اور کسی نے کرام میں جلیبی کھلا دی، بچے آئے ہوئے ہیں یا بڑے آئے ہوئے ہیں، تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی یہ جائز نہیں ہے، کیونکہ ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی ایک عبادت کے طور پر کی جاتی ہے، اور عبادت کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام، اسلاف سے ثبوت چاہیے۔ ہمیں نہیں ملتا کہ اسلاف میں کسی کے مرنے پر کسی نے قرآن خوانی کی ہو، تو اس لیے وہ قرآن خوانی ٹھیک نہیں ہے، جلیبی تو پھر اس کے بعد کی چیز ہے۔ باقی جلیبی کھانے سے قرآن کا اجر ضائع ہوگا یا نہیں ہوگا؟ تو اگر قرآن پڑھا جلیبی کی نیت سے تھا تو پھر تو اجر نہیں ملے گا، اگر قرآن کی نیت سے پڑھا تھا، غریبی میں جلیبی کھا لی، تو اس سے انشاءاللہ قرآن کا اثر ضائع نہیں ہوگا، قرآن کا ثواب ضائع نہیں ہوگا۔